हुए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को कानूनी करार दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला 5-10 से है और चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने फैसला सुनाते हुए ये भी कहा और तमाम तर दरखास्तों को उन्होंने मुस्तरद किया। जस्टिस एजाजुल अहसन, जस्टिस मुनीर अख्तर की जानिब से इख्तिलाफी नोट लिखा गया और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है उसको कानूनी करार दे दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को कानूनी करार दे दिया है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दायर दरखास्तें मुस्तरद। साबिक चीफ जस्टिस सुमरता मंदियाल ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर हुक्म इम्तना जारी किया था और आज तमाम तर दरखास्तों को मुस्तरद करते हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपना फैसला जो कि महफूज किया था वो सुना दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को कानूनी करार दे दिया है। जस्टिस मुजाहिर नकवी, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस आयशा मलिक का फैसले से इख्तलाफ सामने आया है और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कानूनी करार देते हुए अपना फैसला सुना दिया है। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दरखास्तें मुस्तरद करते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज इस फैसले को कानूनी करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट ने 5-10 से फैसले को सुनाया है और टोटल 5 समातें हुई थी इस अहम केस पर। के बारे में भी आपको बताते चलें, कहा गया आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कि पार्लियामेंट चाहती तो एक कदम आगे जा सकती थी। पार्लियामान ने इस कानून से सुप्रीम कोर्ट की इज्जत रखी। आइन में कहाँ लिखा है कि अदालती फैसले भी कानून होंगे, अदालती फैसलों की पाबंदी और इन पर अमल दरामद ज़रूरी है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के ये रिमार्क सामने आए। उन्होंने कहा कि आपने बहस किसी और बुनियाद पर शुरू की थी, अगर आप अपने दलाइल ही जारी रखते तो ये मुश्किल खड़ी ना होती। कुछ सवालात की हाँ या ना में जवाब देना मुश्किल होता है। सब्जेक्ट टू लॉ में जजमेंट लॉ भी आ सकता है। इन अल्फाज को उनके तनाजुर के साथ देखना होगा। माहिर कानून खालिद रांझा साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। सर, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का अहम फैसला, सुप्रीम कोर्ट ने 5-10 से अपना फैसला सुनाया और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का जो एक्ट है इसको कानूनी करार दे दिया गया है। क्या कमेंट करेंगे इस पे? मैं समझता हूँ कि ये मुतवक्को फैसला था और सोच भी यही थी, जो झोल थी वो थी आपस में ज़ाती इख्तिलाफात की, लेकिन उसको उन्होंने कानून के दायरे में लाके तो फैसला हुई कि ये जो दुष्ट था। ठीक है, आज इस केस की समाअत के दौरान जो रिमार्क सामने आए मुअज़्ज़ज़ अदालत में चीफ जस्टिस पाकिस्तान की जानिब से, उन्होंने ये कहा था कि अगर बता देंगे और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा था कि पार्लियामान इस कानून से सुप्रीम कोर्ट की इज्जत रखी है और आइन में कहाँ लिखा है कि अदालती फैसले भी कानूनी होंगे। इस पे फिर दूसरी जानिब से जो एतराज़ात उठाए गए, इस पे क्या कमेंट करेंगे आप? अगर तो ये जो रिमार्क्स है ये हिस्सा बन चुके हैं फैसले का, फिर तो और बात होगी, लेकिन स्ट्रे कमेंट्स तो अदालत में आते रहते हैं ना, लेकिन नॉट नेसेसरली कि उनसे आपके इससे नया लॉ सेट हो रहा है। ठीक है, माहिर कानून खालिद रांझा साहब हमारे साथ थे। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। और अहम खबर है ये, आपको बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का वो सुना दिया है और इसके अकॉर्डिंग आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को कानूनी करार दे दिया है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दायर दरखास्तें जो हैं उनको मुस्तरद कर दिया गया है और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जिसमें जस्टिस एजाजुल अहसन, जस्टिस मुनीर अख्तर और जस्टिस आयशा मलिक जो हैं और जस्टिस शाहिद वहीद का भी इख्तिलाफी नोट सामने आया। बड़ा फैसला आ गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। सुप्रीम कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को कानूनी करार दे दिया है। अपील का इत्तलाक माजी नहीं होगा, फुल कोर्ट का ये फैसला सामने आया है। जस्टिस एजाजुल अहसन, जस्टिस मुनीर अख्तर की जानिब से इख्तिलाफी नोट लिखा गया और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये फैसला सामने आया है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को कानूनी करार दे दिया गया है। सईद बलोच, जिन्होंने तमाम तर जो 5 समातें थी इस केस के हवाले से हमें लम्हा ब लम्हा अपडेट करते रहे और आज ये फैसला चूँकि सुना दिया गया है, सईद से हम जानते हैं। सईद, सबसे पहले तो ये बताइएगा, बड़ा फैसला आया है, कानूनी करार दे दिया गया है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को, क्या कहेंगे इस बारे में, क्या अपडेट करेंगे आप हमें? जी बिल्कुल, ये बहुत बड़ा फैसला है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आज सुनाया गया है और इस केस की वजह से सुप्रीम कोर्ट की जो दीगर तमाम समातें थी वो भी मुतासिर हो रही थी। खासतौर पर चीफ जस्टिस का ये एक असूली मौक़िफ़ था कि आर्टिकल 184(3) के तहत जितने भी मुकदमात या दरखास्तें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ज़ेर समाअत हैं वो उस वक्त तक नहीं सुनी जाएंगी जब तक सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून
کا فیصلہ نہیں ہو جاتا. تو چیف جسٹس کے عہدہ سنبھالنے کے بعد فل کورٹ تشکیل دی گئی. تمام ججز پر مشتمل اس فل کورٹ نے 5 سماعتیں کی اور آج تمام فریقین کے وکلاء کے دلائل مکمل ہونے کے بعد سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ محفوظ کیا تھا جو اب سے تھوڑی دیر قبل چیف جسٹس پاکستان کی جانب سے عدالت میں پڑھ کر سنایا گیا. چیف جسٹس کی جانب سے تمام وکلاء کا تمام فریقین کا شکریہ ادا کیا گیا اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ کیونکہ یہ معاملہ تھوڑا ٹیکنیکل قسم کا تھا اس لیے فیصلہ سنانے میں کچھ تاخیر ہوئی. سپریم کورٹ کی جانب سے 10-5 کے تناسب سے جو درخواستیں دائر کی گئی تھی سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے خلاف ان کو مسترد کر دیا ہے اور جن 5 ججز نے اس فیصلے سے اختلاف کیا ہے ان میں جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس شاہد وحید اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی شامل ہیں. جبکہ 10 ججز نے ان درخواستوں کے خلاف فیصلہ دیا اور ان درخواستوں کو مسترد کرتے ہوئے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کو آئین کے مطابق درست قرار دیتے ہوئے برقرار رکھا ہے. اس کے علاوہ جو دوسرا اس میں اہم ایک نقطہ تھا وہ پچھلی تاریخوں سے اپیل کا حق دینے کا معاملہ تھا جس کے اوپر دوران سماعت بھی ججز کی جانب سے بڑی اہم آبزرویشن دی گئی. وکلاء کی جانب سے بھی اس معاملے کے اوپر کافی اہم دلائل دیے گئے جس پر اب سپریم کورٹ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ 8 اور 7 کے تناسب سے پچھلی تاریخوں سے جو اپیل کا حق دینے کا معاملہ ہے اس کو بھی 8-7 کے اکثریت سے مسترد کر دیا گیا ہے. سپریم کورٹ کی جانب سے یہ فیصلہ اب سے تھوڑی دیر قبل ہی چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے کمرہ عدالت میں سنایا گیا ہے. سعید، مزید جو اس کیس کی ٹوٹل سماعتیں ہوئی ہیں اس بارے میں جو ریمارکس سامنے آئے اور کیا کچھ ہوتا رہا ہے اس بارے میں مزید بھی آپ سے جانیں گے. ہم اس وقت توصیف عباسی ہمارے کورسپونڈنٹ جو کہ سپریم کورٹ کے باہر ہی موجود ہیں آج کی سماعت پہ تمام تر نظر رکھی. انہوں نے توصیف یہ فیصلہ آپ بتا رہے تھے کہ آنے والا بالآخر بڑا فیصلہ آج سپریم کورٹ آف پاکستان کا سامنے آیا ہے. پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو قانونی قرار دے دیا گیا ہے. مزید کیا اپڈیٹ کریں گے آپ ہمیں؟ جی مدیحہ، یہ ابھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں فل کورٹ بینچ نے جس کو چیف جسٹس آف پاکستان ہیڈ کر رہے تھے انہوں نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے. 8-7 کے تناسب سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے لارجر فل کورٹ نے یہ فیصلہ سنایا ہے کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے خلاف جو درخواستیں تھیں انہوں نے مسترد قرار دے دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اس میں جو اپیل کا حق ہے وہ بھی نہیں دیا. پرانی تاریخ سے جو اپیل کا حق ہے اس کو مسترد قرار دے دیا گیا ہے. اس میں جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس منیب اختر، جسٹس مظاہر علی نقوی، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس شاہد وحید نے ڈسینٹ نوٹ اپنا لکھنا ہے. جو 7 ججز ہیں جنہوں نے اختلاف کیا ہے 8-7 کے تناسب میں ان میں یہ ججز شامل ہیں جنہوں نے اپنا ڈسینٹ نوٹ لکھنا ہے اور ابھی ابتدائی طور پہ شارٹ آرڈر سنایا گیا ہے. اس کی تفصیلات جو ہیں تفصیلی فیصلہ سامنے آنے کے بعد بتائی جا سکتی ہے. اچھا توصیف، ایک تاریخ رقم ہوئی ہے، پہلی مرتبہ سماعتیں جو ہیں وہ لائیو نشر کی گئیں، ایک دلیل ایک قانونی جو بھی نقطہ تھا وہ ریکارڈ کا حصہ بن گیا ہے. کیا تمام سماعتوں کے بعد یہ کہا جا سکتا ہے کہ قانونی طور پر 10-5 کا فیصلہ آئین کی واضح تشریح کر دی گئی ہے اس میں؟ جی، جو ماہرین قانون ہیں وہ اس سپریم کورٹ آف پاکستان کے موجودہ فیصلے کو ایک مثبت عمل قرار دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے اس فیصلے سے وہ ایک رستہ، ایک پنڈورا باکس جو کھلنا تھا، جو پارلیمنٹ اور اداروں کے درمیان لڑائی کا محاذ بن جانا تھا،